बदकिस्मती से हमारे माशरे में दीन की हैसियत बराए नाम रह गई है और यही वजह है कि हमारा माशरा तबाह बर्बादी का शिकार है। बेदीनी आम हो चुकी है जिसकी वजह से बहुत से माशरती मसाइल ने सर उठाया है। उनमें बेहयाई और बेपर्दगी सरे फहरिस्त है। नौबत अब यहाँ तक आन पहुंची है कि पर्दा अब जिंदगियों से ऐसे उठ चुका है जैसे इसका कभी वजूद ही नहीं था और इसके साथ साथ शरई पर्दे में भी कोताहियां मामूल बन गई हैं। बेपर्दगी, बेशर्मी, बेहयाई के इस पुरफितन दौर में बदनिगाही जिस कदर फल फूल रही है वो इसहाबे फिक्रो नजर से पोशीदा नहीं है। बहुत कम लोग हैं जो आंख की होलनाकियों से बचे हुए हैं, वगरना क्या बच्चे, क्या जवान, क्या लड़के, क्या लड़कियां, क्या बूढ़े सब आंख की इस गंदगी का शिकार हैं। जवान तो जवान रहे, अब बड़ों और बूढ़ों की आंखों में हया नहीं रही। मुआशरे की इस कभी हरकत और बदतरीन आदत ने पूरी कौम का इखलाक तबाह करके रख छोड़ा है और अपनी वॉइस डेली की आज की एपिसोड में हम इसी आदत के बारे में बात करेंगे और कराची में पेश आने वाला फैशन परस्ती और बेपर्दगी के इबरतनाक वाक़े का भी जिक्र करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से कबल एक गुजारिश आपको करनी है कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वॉइस डेली के सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहे। दोस्तों, फैशन परस्ती और बेपर्दगी के जिस इबरतनाक वाक़े का हम जिक्र करने जा रहे हैं ये कराची के रोजनामा उम्मत में रिपोर्ट किया गया, जिसमें उस नौजवान ने हल्फिया तौर पर बयान दिया कि उसके एक अजीज की जवान बेटी की अचानक डेथ हो गई। जब तदफीन से फारिग होकर पलटने लगे तो मरहूमा के वालिद को याद आया कि उसका हैंड बैग यानी वॉलेट जिसमें अहम कागजात थे वो गलती से मैयत के साथ कब्र में दफन हो गया है। अब मामला चूंकि शरीयत का था, चुनाचे उलमा से रहनुमाई ली गई और उलमा ने उन्हें बताया कि बअमरे मजबूरी कब्र कुशाई की इजाजत जरूर मिल जाती है। चुनाचे मजबूरी की वजह से दोबारा कब्र खोदनी पड़ी, लेकिन जूं ही कब्र से वो तमाम मिट्टी और ईंटें हटाई गई तो खौफ के मारे उनकी चीखें निकल गईं, क्योंकि जिस जवान लड़की को अभी अभी उन्होंने साफ सुथरे कफन में लपेट कर सुलाया था वो कफन फाड़े कमान की तरह टेढ़ी पड़ी हुई थी। उसके सर के बाल बिखरे और उसका सर घुटनों से लगा पड़ा था और कई छोटे छोटे नामालूम खौफनाक जानवर उससे चिमटे हुए थे। ये दहशतनाक मंजर देखकर खौफ के मारे वहां मौजूद तमाम अफराद की घिघी बन गई और वॉलेट निकाले बगैर ही जूं तू करके मिट्टी फेंक कर वहां से भाग खड़े हुए। उस नौजवान ने रोजनामा उम्मत के रिपोर्टर को बताया कि घर आकर मैंने अजीजों से उस लड़की का जुर्म दरियाफ्त किया तो बताया गया कि उसमें फी जमाना मायूब समझा जाने वाला कोई ऐप या कोई जुर्म नहीं था। अलबत्ता ये भी आजकल की आम लड़कियों की तरह फैशनेबल थी और पर्दा नहीं करती थी और ना महरमों के सामने अपनी जीनत दिखाती फिरती थी। और इस बात की मिसाल देते हुए उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से इस लड़की का जिंदगी में आखिरी फेल यानी मौत से पहले आखिरी अमल जो था वो अपनी कजन की मेहंदी की मखलूत तकरीब में ना महरमों के साथ नाचना गाना था। उस नौजवान का बताना था कि उसके घर वालों ने फिर उस नौजवान लड़की के लिए दुआए मगफिरत की खसूसी निशस्त भी रखी और अल्लाह ताला से उम्मीद है कि वो जिंदगी में उसके करदा गुनाहों को माफ फरमा देगा और अपनी रहमत के तुफैल उसकी मगफिरत कर देगा। क्या उस बदनसीब फैशन परस्त लड़की की दास्तान सुनकर हमारी वो बहनें दरसे इबरत हासिल नहीं करेंगी जो शैतान के उकसाने पर इस तरह के हीले बहाने करती रहती हैं कि मेरी तो मजबूरी है, हमारे घर में कोई पर्दा नहीं करता, खानदान के रवाज को भी देखना पड़ता है, हमारा सारा खानदान पढ़ा लिखा है और सादा और पर्दादार लड़की के लिए हमारे यहाँ कोई भी रिश्ता नहीं भेजता। क्या खानदानी रस्म रिवाज और माशरे की मजबूरियाँ आपको अजाबे कब्रो जहन्नुम से निजात दिला देंगी? क्या आप बारगाहे खुदाबंदी में इस तरह की खोखली मजबूरियाँ बयान करके छुटकारा हासिल करने में कामयाब हो जाएंगी? अगर नहीं और वाकई नहीं तो फिर आपको हर हाल में बेपर्दगी से तौबा करनी पड़ेगी। दोस्तों, रोजनामा उम्मत के जिस फीचर का हम जिक्र कर रहे हैं उसी आर्टिकल में एक और वाकया भी बयान किया गया जो कराची ही से ताल्लुक रखता है। मुबारक अली शाह उर्फ मौला मदद कब्रिस्तान के 25 साला गोरकिन जाकिर ने रिपोर्टर को बताया कि उसे एक मर्तबा एक औरत की कब्र तैयार करने को कहा गया। उस वक्त उसका दादा भी जिंदा था और वो उनके साथ सुबह से कब्र की तैयारी में लग गया क्योंकि जोहर के बाद मैयत को कब्रिस्तान लाना था। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर कब्र तैयार होने पर नहीं आ रही थी। जैसे ही
کام ختم ہونے لگتا تو مٹی دوبارہ قبر میں گر جاتی اور زمین گویا سکڑ جاتی۔ قبر کو کئی بار چوڑا کیا گیا لیکن بار بار زمین تنگ ہو جاتی تھی۔ اسی اثناء میں جنازہ بھی آ گیا۔ جب لواحقین کو اس ساری صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا گیا تو پتہ چلا کہ مرنے والی عورت شوہر کی نافرمان اس سے سخت بد کلامی کرتی تھی اور اس کی اجازت کے بغیر بے پردہ گلیوں اور بازاروں میں گھوما پھرا کرتی تھی۔ اس کا شوہر بہت دیندار اور والدہ کا فرما بردار تھا اور یہ بات بیوی کو سخت ناگوار گزرتی تھی۔ خاندان کے بزرگ اس کو سمجھاتے تو وہ ان سے بھی جھگڑا کرتی تھی۔ روزنامہ امت کے مطابق یہ بھی معلوم ہوا کہ جب میت کا آخری دیدار کیا تو اس مرنے والی عورت کے چہرے پر اذیت کے تاثرات تھے۔ قبرستان کے گورکن ذاکر کا کہنا تھا کہ شام تک اس عورت کے لیے قبر کھودی جاتی رہی لیکن ہر بار زمین تنگ پڑ جاتی تھی۔ یہ دیکھ کر جنازے میں شامل لوگ استغفار پڑھتے رہے۔ بالآخر ایک دیندار شخص کو بلایا گیا تو انہوں نے بتایا کہ شوہر میت کے سرہانے کھڑا ہو کر اسے صدقے دل سے معاف کرتے۔ شوہر نے ایسا ہی کیا۔ اس کے بعد قبر بآسانی تیار ہو گئی۔ گورکن نے بتایا کہ ورثاء اس واقعے سے اس قدر شرمندہ تھے کہ انہوں نے قبر پر نام کا کتبہ بھی کبھی نہیں لگوایا، البتہ کبھی کبھار اس کا شوہر آ کر قبر پر فاتح خوانی کر جاتا ہے۔ خواتین حضرات، یہ تو بے پردگی کے وہ عبرتناک واقعے ہیں جو یہیں پر پیش آئے۔ بہت سے لوگوں نے اسے وٹنس بھی کیا، بہت سے لوگوں نے اسے رپورٹ کیا، لیکن پھر بھی بہت سے لوگ اس کی تردید کرتے ہیں کہ ایسا ہونا ممکن نہیں ہے، یہ صرف اور صرف مبالغہ آرائی ہے۔ وہ اس بات سے انکاری ہوتے ہیں کہ کسی ایسی عورت کا بھی وجود تھا جسے اس کی بے پردگی اور بے حیائی کی وجہ سے قبر نے بھی قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ بہرحال اس بات پر بحث کی گنجائش تو ہمیشہ رہے گی کیونکہ یہ واقعات ہمارے آپ جیسے کسی دنیا دار بندے ہی نے رپورٹ کیے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ بیان کرتے ہوئے یا لکھتے ہوئے واقعے کی صحت پر کوئی نہ کوئی اثر انداز ہوا ہو۔ لیکن بے پردہ عورتوں کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی جو سزائیں بیان فرمائی ہیں اس کی حقیقت سے انکار کرنا ممکن نہیں ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیان کردہ احادیث پر تو کوئی بھی انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث میں عورت کو منع فرمایا ہے کہ وہ اپنے شوہر کے علاوہ کسی دوسرے نامحرم کے لیے بناؤ اور سنگار نہ کرے، چونکہ اگر اس نے ایسا کیا تو خداوند عالم کو حق ہے کہ وہ اسے دوزخ کی آگ میں جلا ڈالے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شب معراج میں بہت سے مشاہدات کیے، ان میں سے ایک مشاہدہ یہ بھی بیان فرمایا کہ میں نے شب معراج ایک ایسی عورت کو دیکھا جسے جہنم میں الٹا لٹکایا ہوا تھا اور آگ کی شدت سے اس کا مغز اور سر ابل رہے تھے۔ پھر آپ نے بے حجابی کے عطاب اور اس کے نتیجے کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، یہ وہ عورت تھی جو اپنے بالوں کو نامحرموں سے نہیں چھپاتی تھی۔ اسی طرح شب معراج کے حوالے سے احادیث میں سے ایک حدیث میں روایت کیا جاتا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے شب معراج ایک عورت کو دیکھا جو کہ آگ سے بنی ہوئی کینچی سے اپنے جسم کا گوشت کاٹ رہی تھی۔ یہ وہ عورت تھی جو نامحرموں کے سامنے آ کر خود کو ان کی نظروں کے حوالے کر دیتی تھی۔ دوستو، یہ تو احادیث تھی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی گئی ہیں۔ پردے کے بارے میں قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور تم اپنے گھروں میں قرار سے رہو اور پچھلی جاہلیت کی طرح بناؤ سنگار کر کے باہر نہ پھرا کرو۔ لیکن آج کی عورت اس کے بالکل برعکس قدم اٹھا رہی ہے۔ اس کی وجہ عدم واقفیت ہے یا بے توجہی، کیونکہ وہ ان سب کو پرانے زمانے کے دقیانوسی طور طریقے سمجھتی ہے۔ وہ زمانے کے ساتھ چلنے اور آگے بڑھنے کو اپنی کامیابی سمجھتی ہے اور اس لیے اپنی عزت و آبرو کے حوالے سے بالکل بے پرواہ ہو چکی ہے۔ نتیجتاً بے حیائی اتنی عام ہو چکی ہے کہ جنسی ہوس کے مارے لوگوں کے ہاتھوں خواتین کی بے حرمتی اور بدسلوکی کے واقعات ہونا انہونی بات نہیں رہی۔ آج شرعی پردہ اپنانے والیوں کی تعداد تو قلیل ہے ہی، باقاعدہ شرعی پردہ کرنے والی خواتین سے بھی اکثر و بیشتر ایسی کوتاہیاں سرزد ہو جاتی ہیں جو نہ صرف پردے کی روح کو ختم کر دیتی ہیں بلکہ خاتون کو چھپانے کی بجائے اور نمایاں کر ڈالتی ہیں۔ عورت نے خود کو زیب و آرائش کا سامان سمجھ لیا ہے اور اس خود نمائی کے بھنور میں ایسا پھنسی ہے کہ اب باہر نہیں نکلنے پا رہی۔ اب دنیا کی نظر میں وہ مفت کا مال ہے۔ اور دوستو، یہاں پر ایک نقطے
पर्दे की वजाहत करना हम निहायत जरूरी समझते हैं। सिर्फ और सिर्फ मुसलमान खवातीन ही को पर्दे के बारे में अहकामात नहीं दिए हैं, बल्कि आप कुरान मजीद फुरकान हमीद खोल कर देखिए, जिस आयत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से अल्लाह ताला ने मोमिनात को पर्दे के बारे में हुक्म दिया है, उसी आयत में पहले मोमिनों को ये हुक्म दिया है कि वो अपनी निगाहें नीची रखा करें। इसी एक नुक्ते पर अपनी आज की वीडियो का इख्तिताम भी करेंगे और पूरी उम्मीद रखते हैं कि आपको इस वीडियो से सोच विचार का और कुछ ना कुछ नया सीखने का मौका जरूर मिला होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और इसके साथ साथ अगर आपने हमारे चैनल की वीडियो पहली मर्तबा देखी है तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वॉइस डेली के सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको बिला तातुल पहुंचती रहें। बहुत जल्द किसी नए मौजू का इंतखाब करके दोबारा आपके साथ गुफ्तगू के लिए हाजिर होंगे। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और सुनते रहिए वॉइस डेली।